8 घंटे बाद इसने मुझे इतला दी है, उसने मुझे धोखा दे दिया कि मैं पर्चा हुआ है भाई जान, और सुबह जो है तुम बेगम रहो, इसको मैं निकाल दूंगा। 20,000 रुपए बेशक थाने के कैमरे चेक करे, मुझे कहते वकील के पैसे सिस्टम मुझे दे दो, तुम बेगम में कर लूंगा। मैंने उसको पैसे भी दे दी, लाइसेंसदार असला है, उसका सब चीज मौजूद है, उसके बाद भी इसने ये हमारे साथ की। कि आपके बेटे को किस सूरत-ए-हाल में गिरफ्तार किया गया था? FIR में इसने झाड़ियाँ क्या क्या लिखी हुई है, उसके पास अपना गाड़ी था, वो उस गाड़ी में आ रहा था, लेकिन उसको बात करने के लिए छोड़ा ही नहीं है। उससे 3 मोबाइल लिए, बेइज्जती भी उसकी की, 2 लड़के थे उसके साथ, उसको कपड़े भी पटे थे, थाने में फिर लेके आए थे, और उसके बाद भी उसको मिसाल के तौर पे पैसे थे, 1 लाख रुपए थे, वो भी इसके पास है, वो भी इसने नहीं दिए। मैं हैरान हूँ ये कि दोस्त मोहम्मद साहब, तुम जो हमारे साथ कर रहे हो ये क्यों कर रहे हो? 1 लाख रुपए और 3 मोबाइल उससे लिए हैं। इसने अपने पुलिस के ग्रुप में मेरे बेटे का पिक्चर निकाल के पिस्टल सामने रख के अपने एडवर्टाइजमेंट बनाने के लिए, अपनी तरक्की बनाने के लिए वो भी शो किए, नाजायज उसको जेल भी भेज दिया। ये जुल्म हमारे साथ हुआ नबी साहब। मेरा ये दरख्वास्त है IG साहब को भी, DG साहब को भी, इस बंदे की इंक्वायरी रखें, फुटेज सारे निकाल दें, इसने क्या क्या किए। चिट्टी दाढ़ी रख के मैं बात दावे से करता हूँ कि ये सब लोगों से रिश्वतें लेता है और फिर ज्यादती भी करते, जुल्म भी करता है। इसने क्यों हमारे साथ ये जुल्म किए? कल और के साथ करेगा, और के साथ करेगा। अस्सलाम वालेकुम, नकी गर्देदी आपकी खिदमत में हाज़िर है और आप देख रहे हैं इस्लामाबाद TV। मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं। हाजी शाह ज़मान मौजूद हैं जो कि चैम्बर ऑफ कॉमर्स के मेंबर हैं। इसके साथ साथ अगर बात की जाए, लाइन हार्ट फाउंडेशन जो है उसके ये डिप्टी प्रेसिडेंट हैं इस्लामाबाद के, जो कर्नल शाहिद चौधरी साहब की तंजीम है, उसमें ये बड़े अरसे से खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। और इस्लामाबाद की अगर बात की जाए, इस्लामाबाद का एक सेक्टर है E11, वहाँ पर गुज़िश्ता कई सालों से ये फाशी के ख़िलाफ़, मंशियात के ख़िलाफ़ जो है ताजर बरदरी के साथ मिल के एक बड़ी कैंपेन इन लोगों ने की। बड़ी खिदमात हैं इनकी इस्लामाबाद में, और काफ़ी हद तक ये कामयाब भी हुए इस्लामाबाद में फ़ाशी को ख़त्म करने में। इनका बेटा दुबई से छुट्टी पर इस्लामाबाद में आया, उसको थाना गोल्डा की हदूद से गिरफ़्तार किया गया। ये कहानी क्या है, इन्हीं की ज़ुबान जानते हैं। शाह साहब बताइएगा, आपका बेटा दुबई से छुट्टी पर यहाँ पर आया था, आपके बेटे को गिरफ़्तार किया गया, क्या कहानी है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब मेहरबानी। जनाब, मैं इधर E11 में अपने ऑफिस में बैठा था मरगल हेल में, तो मेरा जो बस सिक्योरिटी प्रॉब्लम होती है, मेरा पिस्टल लाइसेंसदार, उसका वो परमिट सारे कुछ है, वो घर में रह गया था। तो इधर हमारा इधर ऑफिस में मीटिंग था, इधर बैठे थे, बहुत सारे मेहमान भी थे, वो फ़लस्तीन के लोग आए हुए थे, उसके साथ बिज़ी थे हम। तो मैंने अपने बेटे को बोल दिया कि यार मेरा गाड़ी इधर ले आओ। घर में गाड़ी खड़ी थी तो वो इधर ले आओ। तो लाइसेंस भी उधर था। इधर D12 में जो नाका है, इधर दोस्त मोहम्मद साहब जो है ये ऐसा ही है, घोड़ले का ना। तो बेशक हमारे सारे जानने वाले भी है इसमें, वो अरशद साहब भी इधर है, ऐसा ही है, सारे हमें जानते हैं, उसका खिदमत भी करते हैं भाई। वजह से हम सपोर्ट जितना हमसे हो सकता है अपनी कंपनी के लाइन हॉट के तरफ से हमसे ये सारा कुछ कर रहे हैं इसके साथ। तो उसके बाद जो है ना, ये मेरा बेटा इधर आ रहा था 8 बजे के टाइम पे, दोस्त मोहम्मद साहब ने इसको गिरफ़्तार किया पिस्टल के साथ। उसने उसको बोला कि मैं अबू को कॉल करता हूँ, ये सामने हमारा ऑफिस है, ठीक है, ये उसका पिस्टल भी है, इसका लाइसेंस भी गए, उससे 3 मोबाइल लेके भी है, 2 उसके साथ कोई और बंदे थे, उसने उसको बेइज्जती दी, केमी के भी दे के कपड़े भी पाटे थे उस पर। तो उसके बाद ये लेके गए थाने, ठीक है। मैं इधर अपने मीटिंग और सिस्टम में था। जब मैं फ़ारिग हो गया रात को तकरीबन 2 बजे, मेहमानों से फ़ारिग हो गए, मैंने घर जाके पता कर लिया बेटे को, कहते तो नहीं आए, इधर तराव के लिए भी आ रहा था। तो उसके बाद मुझे शक पड़ गया कि अल्लाह न खास्ता किसी ने अगवा कर लिया, क्या हो गया ना। तो मैंने मालूमात इधर उधर करना शुरू कर दिया। नंबर उसका देख रहे थे कि भैया किधर है, नंबर खोला था, कॉल नहीं उठा रहा था। तो तकरीबन 2 घंटे 1.5 घंटे हम इधर इस्लामाबाद में उसके पीछे फिरे, दोस्तों के पास गए कि साथ तुम्हारे पास आए हुए साथ ज़मान, उसने बोला नहीं। तो फिर गोडले के ताने से जो है ना, हमें दोस्त मोहम्मद के नंबर से मुझे कॉल आ गई कि ये तुम्हारा बेटा है। मैंने कहा बिल्कुल मेरा बेटा। कहते हैं इसके साथ तो पिस्टल है, अपना इस तरह बातें कर रहा था। मैं थाने जाके अच्छी तरीके से उसके साथ मैंने तारुफ करा लिया अपना। उसके बाद उसने मुझे बोला कि भाई मैंने तो FIR काटी है, कोई इतना बड़ा काम नहीं है सर, और सुबह जो है ना 9 बजे बस तुम्हारा बेटा भी मिल जाएगा, और उधर मैं कचहरी खुद ले जाऊँगा। इतवार का दिन था ना, कि उसको मैं उधर से वकील भी छोड़ो, मैं सारा सब कुछ कर। मैंने कहा दोस्त मोहम्मद साहब देखो, इसका तो लाइसेंस भी पड़ा है, सब कुछ पड़ा है, कम से कम बंदा तो इस तरह ऊपर नीचे देखता है ना। तो मेरे साथ बड़े अखलाक में बातें कर रहा था, लेकिन वो धोखा दे रहा था मुझे, ठीक है ना। तो मैंने कहा चलो ठीक है, 20,000 रुपये बेशक थाने के कैमरे चेक करे, जिस तरह मिर्ज़ा के कमरे से निकलते हैं ना बंदा, इधर इसको मुझे कहते वकील के पैसे सिस्टम मुझे दे दो, तुम बेगम में कर लूँगा। मैंने उसको पैसे भी दे दिए कि चलो बस अभी काम हो गया, क्यों दोस्तों को बाज़ाब करता हूँ या कुछ और करता है ना।
تو اس کے بعد جب میں صبح خود ادھر آ گیا اس کے ساتھ 9 بجے اپنے گاڑی میں نے دوست محمد صاحب کو لے کے گئے ادھر کیا نام ہے ادھر عدالت پہ نا. تو اتوار کا دن تھا, مجسٹریٹ صاحب نہیں بیٹھا تھا, بڑا لیٹ ہو گیا, 1 بجا تھا. ادھر وہ جو پولیس والا بیٹھا ہوا تھا اس کے ساتھ پتہ نہیں اس نے کیا کچھ باتیں کر لیا اور یعنی اس کو جوڈیشل کرنے کی سسٹم برابر کر لیا اپنے پیسوں کے لیے کہ اور یہ مجھے پیسے دے دینا. تو تھوڑی دیر بعد جو ہے نا وہ نکل گیا, کہتا ہے یار جو جوڈیشل ہو گیا لیکن میرے پاس اختیارات ہیں, میں اس کو رات کو رکھ سکتا ہوں نا. تو مجھے غصہ آ گیا اس بات پہ یار کہ محمد صاحب تم تو ہمارے ساتھ پرسنل دشمنی کر رہے ہو, یہ تو اتنا سسٹم نہیں ہے جس طرح آپ یہ کر رہے ہو نا. اس کے بعد یہ جب باہر نکل گیا تو مجھے کہتے ہیں کہ 20,000 روپے اور دے دو, میں نے جو صاحب سے پوچھنا ہے, پھر اس کے بعد میں جو ہے نا اس کو تانے لے جاؤں گا. میں نے پیسے دینے سے انکار کر دیا. جب کر دیا تو رات کو میرا بیٹا ادھر لے کے گیا, وہ پھر دن کو لے کے گیا ادھر جیل پہ چھوڑ کے گیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد جیل کا تمہیں پتہ ہے اس کی جوانی دیکھو, فیسلٹی اس کی دیکھو, بزنس مین ہے, ہم خود بزنس کرتے ہیں باپ دادا سے نا. اس کے بعد جو ہے نا یہ ادھر جیل میں چھوڑ کے گیا. ٹھیک ہے, تو میں حیران ہوں یہ کہ دوست محمد صاحب تم جو ہمارے ساتھ کر رہے ہو یہ کیوں کر رہے ہو. 1 لاکھ روپے اور 3 موبائل اس سے لیے ہیں. آج میں نے بیٹا بھیجا ہے کہ تو جاؤ ادھر سے ریکوری کر رہو. اس سے 3 موبائلوں کا دستخط لیا ہے, 1 لاکھ روپے سے چھپائی گئی. ٹھیک ہے, 20,000 مجھ سے ایک رشوت لے کے گئے چٹی داڑھی پہ, میں نے اس کا خاطر کی ہے. ٹھیک ہے, الحمدللہ ہمارا بھی اٹھنا بیٹھنا ہے, سب دوستوں کے ساتھ عزت کے ساتھ بزنس کرتا ہے. لیکن اس نے میرے ساتھ پورا زیادتی کی ہے. میرا یہ درخواست ہے آئی جی صاحب کو بھی, ڈی جی صاحب کو بھی اور بھی دوستوں کو کہ بھائی اس بندے کی انکوائری رکھیں اور یہ جو ہے نا یہ فوٹیج سارے نکال دیں کہ بھئی اس نے کیا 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 ہے. ٹھیک ہے, چٹی داڑھی رکھ کے میں یہ بات دعوے سے کرتا ہوں کہ یہ سب لوگوں سے رشوتیں لیتا ہے اور پھر زیادتی بھی کرتے, ظلم بھی کرتا ہے. تو میرا یہ ریکویسٹ ہے اپنے بڑوں سے کہ بھئی اس بندے کے خلاف جو ہے نا اس کا انکوائری رکھا جائے کہ اس نے یہ کیوں ہمارے ساتھ یہ ظلم کیے. کل اور سو کے ساتھ کرے گا, اور کے ساتھ کرے گا. ہم تو خدمات کر رہے ہیں اللہ کی فضل و کرم سے, بہت عرصے سے چٹا صاحب کے وقت سے بھی کر رہے, پھر ابھی بھی جو دیکھ رہے یہ خرم صاحب کے ساتھ جو ہمارے کم از کم 300-400 بندے ہمارے خرم صاحب کے پیچھے کھڑے تھے کہ بھئی منشیات والا جو ہو, مثال کے پتوفاشی والا ہو, ہم نے پورا پروٹوکول اس کو دیے اپنی مالی جانی امداد کر کے. اس کے بعد بھی ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو یہ ظلم ہے. اس کے بعد اس نے پھر اپنی ایڈورٹائزمنٹ کے لیے اس نے اپنے پولیس کے گروپ میں میرے بیٹے کا پکچر نکال کے پسٹل سامنے رکھ کے اپنے ایڈورٹائزمنٹ بنانے کے لیے, اپنی ترقی بنانے کے لیے وہ بھی شو کیے, ناجائز اس کو جیل بھی بھیج دیا. یہ ظلم ہمارے ساتھ ہوا نقوی صاحب. یہ بتائیں کہ آپ کی آئی جی اسلام آباد سے, ڈی آئی جی سے یا ایس ایس پی آپریشن سے اس معاملے پر بات چیت ہوئی ہے؟ میرا سر دیکھو میری کوئی بات نہیں ہوئی, اس لیے کہ اس نے رات کو تو اس نے مجھے 8 گھنٹے بعد اس نے مجھے اطلاع دی ہے. صبح 4 بجے جب میرے بیٹے کے پیچھے میں لگ گیا تو اس نے مجھے رات کو تقریباً 3:30 بجے کہ 3:15 بجے کال کی تھی نا. جب میں تانے پہنچ رہا تھا جی تو اس نے مجھے دھوکہ دے دیا کہ میں پرچہ ہوا ہے بھائی جان, اور صبح جو ہے نا تم بے غم رہو, اس کو میں نکال دوں گا. تو ہماری تو کسی بھی بات نہیں ہوگی, انشاءاللہ اس کے بعد ہوگی. ہم سب کے ساتھ بیٹھیں گے کہ یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے ادھر اور کیوں اس کا فیسلٹی تباہ کر رہے ہو. لائسنس دار اسلحہ ہے, اس کا سب چیز موجود ہے, اس کے بعد بھی اس نے یہ ہمارے ساتھ کی ہے. یہ بتائیں شاہ زمان صاحب کہ آپ کے بیٹے کو کس صورتحال میں گرفتار کیا گیا تھا, یہ ذرا ہمارے ناظرین کو بتائیں, اس وقت سچویشن کیا تھی؟ دیکھو وہ جب ادھر سے آ رہا تھا تو بعد میں نے اس سے پوچھ لیا تو کہتے ہیں ابو کہ ادھر مجھے 8 بجے میں ادھر آ رہا تھا, اس نے مجھے رکوا لیا. ٹھیک ہے, FIR میں اس نے جھاڑیاں کیا کیا لکھی ہوئی ہے, اس کے پاس اپنا گاڑی تھا, وہ اس گاڑی میں آ رہا تھا, لیکن اس کو بات کرنے کے لیے چھوڑا ہی نہیں ہے. اس سے 3 موبائل لیے, بےزتی بھی اس کی 2 لڑکے تھے اس کے ساتھ, اس کو کپڑے بھی پٹے تھے, تانے میں پھر لے کے آئے تھے, اور اس کے بعد بھی اس کو مثال کے طور پہ پیسے تھے 1 لاکھ روپے تھے, وہ بھی اس کے پاس ہے, وہ بھی اس نے نہیں دیے, وہ اس کے پاس ہے. اور موبائل آج اس نے دے دیا تو میرے بیٹے نے مجھے کال کی کہ ابو موبائل دے رہا ہے اور پیسوں پہ تو یہ من کرے. میں نے کہا تو چھوڑ دو پتر, میں انشاءاللہ آگے بڑوں کے سامنے بات رکھوں گا اور اس کی انشاءاللہ پوری جو حقیقت ہے وہ سامنے لاؤں گا. جی شاہ زمان صاحب کی آپ نے گفتگو سنی, ان کے بیٹے سے بھی ہم بات کریں گے, ان کا موقف لینے کی کوشش کریں گے کہ گرفتاری کیسے ہوئی اور جب پولیس اسٹیشن میں ان کو لے کے گئے تو وہاں پر ان کے ساتھ کس قسم کا رویہ اختیار کیا گیا, اور جو ASI ہیں دوست محمد, ان پر جو یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں, اس کی انکوائری کے لیے IG اسلام آباد اور DIG اور SSP آپریشن سے یہ درخواست کر رہے ہیں کہ اس کی انکوائری کی جائے تاکہ یہ جو رشوت لی گئی ہے اور یہ جو ناانصافی کی گئی ہے اس کا ازالہ ہو سکے.